बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप तमाम नाजरीन और सामाईन खैर आफियत से होंगे। नाजरीन, इस वक्त हिजबुल्लाह यानी लबनान के महाज से बहुत अहम और बड़ी खबरें सामने आ रही हैं और इस वक्त एक भरपूर कार्रवाई है जो कि इस लबनानी मुज़ाहिमती तंजीम के मुजाहिदीन ने की है और इसराइली फ़ौजियों को खातिर खा नुकसान पहुँचाया है। क्या खबरें हैं इसके बारे में इस वीडियो में बात करते चलेंगे। तो अगर अब तक आपने हमारे इस चैनल पाक गोल्ड मीडिया को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि ये और आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सकें। इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और अपनी कीमती आरा का इजहार कमेंट्स में ज़रूर कीजिए। तो नाज़रीन, इस वक्त जो लबनान से खबरें सामने आ रही हैं, मज़ाहिमती तहरीक ने एक बहुत बड़ा हमला किया है और जो खबरें सामने आ रही हैं, द इस्लामिक रेजिस्टेंस इन लबनान, we targeted with 4 assault marches the air and missile defense headquarters in Kela barracks and the targets were hit accurately। अब एक भरपूर कार्रवाई की गई है और इस कार्रवाई के अंदर 4 प्लेटून थे या 4 इसराइली फ़ौज के जो ब्रिगेड्स थे उनको निशाना बनाया गया है और उनका जो एयर और मिसाइल डिफेंस सिस्टम था उसको निशाना बनाया गया है केला बैरिक्स के मुकाम पे। और इतनी भरपूर कार्रवाई थी कि ये जितने भी निशाने लगाए गए ये तीर बहदफ साबित हुए और इस एयर एंड मिसाइल डिफेंस हेडक्वार्टर को निशाना बनाने के साथ साथ इसको वहाँ खातिर खा एक तो नुकसान पहुँचाया और उसके बाद फिर वहाँ पे जो मौजूद अमला था या इस काबिज़ इसराइली फ़ौज का जो एक क्रू था उसको भी इस हमले में हिट किया गया और उनको फिर हलाक और ज़ख्मी किया गया। तो ये एक बहुत भरपूर कार्रवाई इस वक्त लबनान से सामने आ रही है। इसके साथ साथ जो शेख नाइम कासिम, उनका एक बयान सामने आ रहा है, हिजबुल्लाह इज़ रेडी टू रिस्पॉन्ड एंड इफ़ देयर इज़ एनी एक्सपेंशन ऑफ द एग्रेशन द रेजिस्टेंस इज़ हाईली प्रिपेयर्ड एंड विल नॉट बैक डाउन फ्रॉम सपोर्टिंग गाज़ा। अब ये जो बयान है हिजबुल्लाह के जनरल सेक्रेटरी हसन नसरुल्लाह के बाद यानी उनके जो नायब हैं शेख नाइम कासिम, उनका बयान है कि हिजबुल्लाह हर तरह से तैयार है, हर हमले के लिए तैयार है और अगर इस जंग के अंदर जो कि इस वक्त इसराइल जारहियत दिखा रहा है लबनान के ख़िलाफ़ भी, इसमें अगर फिर इसराइल की तरफ से इजाफ़ा किया जाता है तो उसका जो बदला होगा या उसका जो रद्द अमल सामने आएगा वो ये होगा कि इस वक्त जो मुकावमत है, लबनानी मुज़ाहिमत या मुकावमत, वो बिल्कुल तैयार है और बहुत ज़्यादा हद तक तैयार है और वो अपना उनका जो हदफ है या उनका जो मकसद है कि किस तरह से वो इस वक्त मज़लूम फ़लस्तीनी भाइयों की सपोर्ट में सामने आए हैं, तो वो उस मकसद से एक तो पीछे नहीं हटेंगे और फिर जो हमले किए जाएंगे हिजबुल्लाह की जानिब से इसराइल पर तो फिर वो बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक और शदीद होंगे। तो ये एक बयान है इस वक्त जो सामने आ रहा है। इसके साथ साथ इसराइली मीडिया एक बात क्लेम कर रहा है, हिजबुल्लाह लॉन्चेस हैवी मिसाइल्स टूवर्ड द मेरोन एरिया। अब ये मेरोन का एक पहाड़ी एरिया है जहाँ पे इसराइली फ़ौज की कुछ टोलियाँ जो हैं वो क़याम पजीर होती हैं, उन पर हिजबुल्लाह ने एक शदीद मिसाइलों से हमला किया है। और इस वक्त ये जो मंज़र है कि जब से ये जंग शुरू हुई है और हिजबुल्लाह भी इस जंग में कूदा है, मुताद्दिद मिसाइलों से, रॉकेटों से, मोर्टर से और हर तरह के हथियार से जो इस वक्त इस जंग के अंदर इस्तेमाल किए जा रहे हैं हिजबुल्लाह की जानिब से, उनके अंदर इजाफ़ा ही हुआ जा रहा है और बहुत नए नए तरीक़े के मिसाइल जो हैं वो सामने आ रहे हैं। कभी वो कैमरा लगा के कुछ मिसाइल दाग दिए जाते हैं और वो मिसाइल पूरे मंज़र को रिकॉर्ड करते हैं और आखिर तक जब तक वो अपने हदफ को निशाना नहीं बना लेते वो तमाम वीडियो फुटेज जो है वो भेजते रहते हैं, सेंड करते हैं। इसके साथ साथ एक इस फलक मिसाइल इस्तेमाल किए जा रहे हैं, बुरखान मिसाइल इस्तेमाल किए जा रहे हैं। तो नए नए तरीक़े के जो हथियार हैं वो इस जंग में अब देखने में सामने आ रहे हैं और हिजबुल्लाह ये तमाम चीज़ें वो इस्तेमाल कर रही हैं जो कि इससे पहले किसी भी जंग में इस्तेमाल नहीं की गई थी। तो एक ये हमला सामने आया है। इसके साथ साथ आवर मुजाहिदीन टारगेटेड एन इसराइली मिलिट्री फोर्स इन द विसिनिटी ऑफ जबल अदीर एंड किल्ड एंड वुंडेड इट्स मेंबर। अब एक भरपूर कार्रवाई जबल अदीर यानी ये भी एक पहाड़ी सिलसिला है जहाँ पर इसराइली काबिज़ फ़ौज क़याम करती है या वहाँ पर उन्होंने अपनी चौकियाँ बनाई हुई हैं, उस मिलिट्री फ़ोर्स को टारगेट बनाया गया मुकावमती मुजाहिदीन की जानिब से और उस हमले के नतीजे में इसराइली फ़ौजियों को मारा भी गया और ज़ख्मी भी किया गया है। तो ये एक और कार्रवाई है, मतलब अब एक
ہلاکتوں کا سلسلہ ہے جو کہ اس وقت اسرائیلی فوج کے حصے میں آتا جا رہا ہے، اور مسلسل ان حملوں کے اندر اسرائیلی فوجی یا تو ہلاک ہو رہے ہیں یا پھر وہ ایسے زخمی ہو رہے ہیں کہ پھر ان کا فوج میں کوئی کام نہیں ہے، یعنی جسمانی معذوری کا جو ایک عنصر ہے پھر وہ ان میں پایا جانے لگتا ہے۔ تو یہ بھی اس وقت سامنے آ رہی ہیں چیزیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اسلامک ریزسٹنس ان لیبنان، وی ٹارگیٹڈ اے گروپ آف آکوپیشن سولجرز وین دے ور انسٹالنگ نیو اسپائی اکوپمنٹ ایٹ دا مرج سائٹ ود میزائلز۔ اسرائیلی فوج کی کچھ ٹولیاں ہیں جو کہ ایسے ایکوپمنٹس کو انسٹال کر رہی ہوتی ہیں جن سے جاسوسی کی جا سکے، یعنی اسرائیل سے بیٹھ کر لبنان پہ نظر رکھی جا سکے۔ ایسے ایکوپمنٹس کو، ایسے آلات کو نصب کر رہی ہوتی ہے وہ فوج، اور تب ان کو نشانہ بنایا جاتا ہے، یعنی لبنان سے تب ایسے میزائل داغے جاتے ہیں جو کہ ڈائریکٹلی ان فوجوں پہ جا کے ہٹ کرتے ہیں جہاں پر وہ یہ جاسوسی کے آلات نصب کر رہی ہوتی ہیں۔ ایک طرف تو ان آلات کو تباہ کرتے ہیں اور دوسری طرف جو فوجی ان آلات کو نصب کر رہے ہوتے ہیں ان کو بھی نقصان پہنچاتے ہیں۔ تو یہ ایک اور کارروائی اس وقت سامنے آ رہی ہے۔ اس کے ساتھ our مجاہدین targeted the enemy's artillery position in Khirbet Mar and its soldiers deployed around it with missiles weapon۔ ایک اور کارروائی ہے، یعنی ایک کارروائیوں کا سلسلہ ہے جو کہ اس وقت دیکھنے میں سامنے آ رہا ہے کہ لبنان سے متواتر اسرائیل کے شمال میں حملے کیے جا رہے ہیں، اور ایک اور حملہ ہے جس کے اندر جو دشمن کا توپ خانہ ہوتا ہے، یعنی آرٹلری جہاں سے وہ توپ کے گولے داغ رہے ہوتے ہیں لبنان پہ، اس کو نشانہ بنایا جاتا ہے، اور اس کے ساتھ اس توپ خانے کا جو کریو یا اس کے ساتھ جو سپاہی یا سولجرز ہوتے ہیں وہ اس کا نشانہ بنتے ہیں اس میزائل اٹیک کا جو کہ حزب اللہ کی جانب سے کیا جاتا ہے۔ اب اس کے ساتھ the مجاہدین's response to Israel march forced it to retreat and return to the occupied territories۔ اسرائیلی فوج کی ایک ٹولی ہوتی ہے جو کہ پیدل مارچ کرتے ہوئے لبنان کے علاقوں میں، لبنان کی سرحد میں گھسنے کی کوشش کر رہی ہوتی ہے۔ جیسے ہی وہ داخل ہونے کی کوشش کرتی ہے، لبنان سے پھر حملہ کیا جاتا ہے، ان کے اوپر جو ہے وہ ٹارگٹ کیا جاتا ہے، مجاہدین ان کو گولیوں سے اور راکٹوں سے ٹارگٹ کرتے ہیں اور مجبور کر دیتے ہیں کہ وہ اسرائیلی قابض فوج پیچھے ہٹیں اور بھاگ کر اپنی سرحدوں کے اندر یا قابض اسرائیل کی سرحد کے اندر واپس گھس جائیں۔ تو یہ بھی ایک حملہ اور اس وقت کارروائی ہے جو کہ لبنان کے مقاومتی مجاہدین کی سامنے آ رہی ہے، حزب اللہ کی سامنے آ رہی ہے، اور جس طرح سے یہ منظر ہے کہ یہ تمام چیزیں اب بڑھتی جا رہی ہیں۔ رمضان المبارک کی آمد ہو چکی ہے، اس کے باوجود اسرائیل جس طرح سے بربریت اور جو تشدد کی ایک روش ہے اس کو نہ چھوڑتے ہوئے ان تمام فلسطینیوں پہ قہر ڈھا رہا ہے اور مسلسل شہادتیں سامنے آ رہی ہیں، اس کا بدلہ اب اس طرح سے لیا جا رہا ہے کہ لبنان بھرپور کارروائیاں کر رہا ہے اور ایک جانب مسلسل انگیج کر کے رکھا ہوا ہے اسرائیلی فوج کو کہ وہ اس وقت مکمل طور پہ شمال میں انگیج رہے اور ان کو پھر جانی اور مالی نقصان بھی اٹھانا پڑے۔ تو یہ تھی اس وقت تک کی خبریں جو ہم نے آپ کے سامنے پیش کی۔ امید کرتے ہیں آپ کو یہ خبریں پسند آئی ہوں گی۔ اپنی قیمتی آراء کا اظہار کمنٹس میں ضرور کیجیے گا، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا، اور ہمارا یہ چینل پاک گولڈ میڈیا آپ کے سبسکرپشن کی اس کو ہمیں ابھی ضرورت ہے، اس کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے بہت جلد ایک دوسری ویڈیو میں، نئی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، تب تک کے لیے خدا حافظ و ناصر۔